वेलकम बैक नाजरीन मेरे साथ लाइन पर मौजूद हैं फरहान शहजाद साहब। आप साबिक वाइस चेयरमैन हैं पंजाब बार कौंसिल के और साबिक जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान टैक्स बार के, साबिक सदर हैं लाहौर टैक्स बार के। फरहान शहजाद साहब ये बताइएगा, एक तरफ सैलाब की तबाहकारियाँ हैं, दूसरी तरफ महंगाई का जो जिन है वो बेकाबू है। ऐसे हालात में नए टैक्सेशन के हवाले से अवाम इस काबिल है उनको टैक्स को अदा कर सके। मिनी बजट की आमद है, आप क्या समझते हैं मिनी बजट के बाद जो एक महंगाई का तूफान आएगा और मौजूदा टैक्स पेयर के ऊपर जो बर्डन बढ़ेगा उसको आप किस तरह देखते हैं? बिजली के बिलों में उन्होंने विदड्रा किया है लेकिन वो 30 अरब मिनी बजट की सूरत में किसी न किसी सेक्टर से वसूल किया जाएगा, तो आप समझते हैं ये जो बजट अहदाफ हैं ये हुकूमत पूरा कर पाएगी, एफबीआर पूरा कर पाएगी? पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल में जो इस वक्त सैलाब की तबाहकारियाँ और जो इंडिया की तरफ से पानी छोड़ा गया उसमें तमाम कौम तमाम मुल्क में एक हैजानी कैफियत, वो बलूचिस्तान में हो, वो कराची में हो, सिंध में हो या पंजाब में हो, वो रावी की सूरत हाल हो, तो इन तमाम की वजह से एक बहुत ही बुरी सूरत हाल का सामना है इस वक्त पूरी कौम को। और अल्लाह ताला इन तबाहकारियों से हमारी कौम को बचाए रखे और हमारी हुकूमत इसमें जो अपना रोल है वो पॉजिटिवली प्ले कर सके ताकि जो मुतासरीन हैं उन तक इमदाद और जो बुनियादी सहूलियात हैं वो ज़रूर पहुंचाई जा सकें। तो हमारी तवज्जो से ये आवाज़ भी हुकाम बाला तक पहुंचाना ज़रूरी है कि ऐसी जगह जहाँ पे एक आम आदमी का रहना ही मुश्किल और नागवार था, वहाँ पे आपको अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी करनी हैं। जहाँ के तमाम बाकी मज़हबी जमातें और फ़ौज अपना कलीदी किरदार अदा कर रही है, वहीं पे हमारी गवर्नमेंट को मौजूदा अपने तनाज़ात में से निकलते हुए, अपनी ज़ाती रंजिशों से निकलते हुए पंजाब और वफाक की ये एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है कि वो अपनी इस ज़िम्मेदारी को निभाएं। दूसरी तरफ जो एक मुश्किल बजट था इस नई वफाकी गवर्नमेंट के लिए, वो उन्होंने पेश किया, उसमें अहदाफ मुकर्रर किए, इंपोर्ट पे बैन लगाया, फ़ॉरेन रेमिटेंस की सूरत हाल बहुत नाजुक आपके सामने रही। मुसलसल डॉलर 178 से शुरू होते हुए 248 तक जा पहुंचा, लेकिन इस दौरान जो बिजली की प्राइसेस में इंक्रीज़ हुआ, जो पेट्रोल के प्राइसेस में इंक्रीज़ हुआ और डॉलर के इंक्रीज़ की वजह से जो मुल्क में एक महंगाई का तूफ़ान आ चुका है, वो शायद इस सैलाब की तबाहकारियों से भी बहुत ज़्यादा हो। शायद ये सैलाब तो अपना पानी एक दफ़ा बहा के गुज़र जाए और आइंदा के लिए हम उन तमाम मुतासरीन की दिलजोई कर सकें, लेकिन ये जो सैलाब तबाही का महंगाई की सूरत में हमारे मुल्क में आता है, उससे आवाम बहुत ही परेशान थी, है और आइंदा भी हो रही है। लेकिन क्या किसी गवर्नमेंट ने, किसी जमात ने इस पे सोचा कि हमने आवाम को क्या सहूलियात मुयस्सर करनी है या उनकी बुनियादी सहूलियात के लिए हमने क्या कलीदी किरदार अदा करना है? सिर्फ़ और सिर्फ अपनी हुकूमत को बचाने के लिए 13 जमातें एक तरफ और एक जमात एक तरफ, वो उसको इल्ज़ाम दे रही है और वो दूसरे को इल्ज़ाम तराशी कर रहे हैं। तो इस सियासी मैच्योरिटी का आगाज़ कब से होगा? पाकिस्तान में बुर्दबारी की सियासत कब आएगी? तहम्मुल मिजाजी, एक दूसरे को बर्दाश्त करने की सियासत और एक दूसरे को बर्दाश्त करने का रवैया, ये हमारी कौम का भी फुकदान रहा और वही आइंदा हमारे हुक्मरानों ने इन तमाम कौम का भी रवैया इसी तरीके से अदम बर्दाश्त की सूरत में पैदा कर दिया। तो इसलिए इन सब को बैठ के भी इन तमाम महंगाई के अनासर पे, इसकी वजूहात पे सियासी डायलॉग करना होंगे। समाजी और मईशत को बेहतर करने के लिए इनको आपस में अपनी अना को छोड़ते हुए बैठना पड़ेगा। अगर एक गलत है तो दूसरा अपने आप को सही जस्टिफाई कर रहा है, अगर एक जस्टिफाई अपने आप को गलत कर रहा है तो दूसरे को सही करना मुनासिब नहीं है। इसी तरीके से मीडिया पे गैर ज़रूरी पाबंदियाँ, चैनल्स को बंद करना और एक दूसरे के ख़िलाफ़ मुकदमात दर्ज करना, ये भी इंसानी हकूक़ की ख़िलाफ़ वर्जी है। लेकिन पिछले चंद दिनों में हमें अगर डॉलर में गिरावट नज़र आई, उसके रेट में कमी नज़र आई, आज वो अगर 213 रुपए पे मौजूद है, तो क्या उस सूरत में वफाक और पंजाब ने महंगाई में कमी के लिए कोई किरदार अदा किया या उसके बाद कोई मुस्बत इक़दामात नज़र आए? क्या आज से 2 माह पहले या 3 माह पहले अगर 213 रुपए पे
ڈالر تھا تو اس وقت مہنگائی کی کیا صورتحال تھی اور آج ہم کہاں کھڑے ہیں. لیکن پاکستان ایک واحد ملک ہے جہاں پہ پرائسز اوپر جائیں تو شاید اس کے بعد نیچے نہیں آتی. ڈالر خوش قسمتی سے اگر نیچے آ گیا ہے تو مزید اس کی بہتری کے لیے اس گورنمنٹ کو اپنی کاوشیں جاری رکھنا ہوں گی. اپنے فارن ریزروز کو بہتر کرنا ہوگا. امپورٹ پر پابندی آپ بہت زیادہ دیر تک نہیں رکھ سکتے، لیکن الٹیمیٹلی آپ کو اپنی ایکسپورٹس کو بڑھانا ہوگا، اپنے فارن ریزروز کو بہتر کرنا ہوگا، باہر کے ممالک میں، باہر کے لوگوں میں، فارن نیشنلز میں اپنا اعتماد بڑھانا ہوگا، جس کے بعد ہی آپ کا لوکل بزنس، آپ کی لوکل انڈسٹری سٹیبل ہو سکتی ہے، آپ کی پرائسز سٹیبل ہو سکتی ہیں. ان پرائسز کے چیک اینڈ بیلنس کے لیے ضرور اقدامات کریے تاکہ عوام میں آپ اگلے الیکشن کے لیے جو اتنی ایفرٹ کر رہے ہیں ان میں یہ ایک ایفرٹ بھی کر جائیں تاکہ آپ عوام میں منہ دکھانے کے قابل رہیں اور دونوں جماعتیں، وہ پی ڈی ایم ہو یا پی ٹی آئی ہو، وہ دونوں عوام میں جانے کے قابل رہ سکیں. ورنہ کل کو عوام نے کسی کی سیاسی میجورٹی اور باقی کسی کے نعروں پہ بلیو نہیں کرنا. جس گھر کا چولہا نہیں چل رہا ہوگا وہ جس کا دل کرے گا وہ دوسری گورنمنٹ کو ووٹ دے دے گا. تو اس لیے اس صورتحال میں ایف بی آر کے لیے بھی اپنے اہداف کو پورا کرنا، اس معیشت کے اس بحران میں جب کہ تمام بزنسز فلکچویشن کا شکار ہیں، اپنے معاشی بدترین ٹائم کا اس وقت شکار ہیں. اتنے برے حالات تو کووڈ میں، کرونا میں نہیں تھے جب کہ بزنس کاروبار بند ہو چکا تھا. تو ان 4 ماہ میں، ان 5 ماہ میں ایسا کیا طوفان آیا جو پوری دنیا سے اس پاکستان میں ڈیفالٹر سے بھی بری سچویشن کر گیا. تو آئندہ کے لیے میری گزارش ہے، میرا التماس ہے تمام ہمارے جو حکمران ہیں ان سے بھی، ایف بی آر کے بھی جو تمام بیوروکریسی ہے، جو افسران بالا ہیں، کہ وہ اپنے اہداف پورے کرنے کی طرف توجہ نہ دیں بلکہ عوام کے لیے بھی سہولیات پیدا کریں. لیکن ہم ان سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں جہاں پہ پازیٹیو چیزوں کی، وہاں پہ آئی ایم ایف کے وعدے پورے کرنے کے لیے بجلی کے ریٹس میں اضافہ کیا جا رہا ہے. پیٹرول کی پرائسز میں آپ کو پوری دنیا میں عالمی منڈی سے ریٹ کم ہونے کے باوجود اضافہ نظر آ رہا ہے. ایک اور منی بجٹ کی شنید ہے جو کہ اس تمام صورتحال میں عوام کے لیے ایک اور مہنگائی کا سیلاب لے کے آئے گی. تو ایک انسرٹینٹی کی صورت میں کوئی بھی بزنس مین یہاں پہ نہ انڈسٹری لگاتا ہے، نہ ہی یہاں پہ کام کرتا ہے. ہر شخص وہ صرف اور صرف ریئل اسٹیٹ میں پیسہ انویسٹ کر کے اپنے آپ کو سیف سمجھتا ہے. اس لیے ہر سال کی طرح منی بجٹ سے اوائڈ کرنا چاہیے. اپنے بجٹس، اپنے تمام کنڈیشنز، اپنے اس معاشی حالات کو اور تمام بزنس سیکٹر کو اعتماد میں لیتے ہوئے ہمیں پورے کرنے ہوں گے اور اس منی بجٹ سے اوائڈ کرنا چاہیے. ورنہ عوام اس سیلاب کو اور اس مہنگائی کے طوفان کو برداشت نہیں کر سکیں گے اور آئندہ کے لیے ہم سب کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہوگا جس کے لیے سب کو مل کے سوچنا ہوگا. جی بہت شکریہ فرحان شہزاد صاحب، آپ نے ہمیں جواب دیا.